अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? मेरे ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि आपने देखा होगा अभी जो केसेस चल रहे हैं इमरान खान साहब के ऊपर, हमारे प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर साहब जो थे इमरान खान साहब, और उनका बुशरा बीबी का जो केस चल रहा है अदालत में इद्दत के हवाले से, और इस्लाम का जो है मजाक बनाया जा रहा है अदालतों के अंदर, हमारी पाकिस्तानी अदालतों के अंदर जो है इस तरह के मामलात आपके सामने हो रहे हैं। और इद्दत के मामले में इमरान खान साहब को भी जेल की सज़ा सुनाई जाती है और बुशरा बीबी को भी सुनाई जाती है, और उसके ऊपर जुर्माने लगाए जाते हैं कि 5-5 लाख रुपए आप जमा कराएंगे। तो कुरान हदीस में इसकी दलील मिलती हैं, कुरान हदीस की रोशनी में इसमें कोई इस तरह का मिलती हैं हदीसें कि इस तरह के जुर्माने लगाए जाएँ या इस तरह की सज़ाएँ मुकर्रर की जाए। तो चलिए उलमा कराम से जानते हैं, जिन उलमा कराम ने राय रखी है इस मौके पे और इन मामलात के ऊपर, इमरान खान के ऊपर। तो वैसे तो निजी मामला उनका, मैं इस पे वीडियो नहीं बनाता, लेकिन क्योंकि इतना ज़्यादा जो है अदालतों में इस चीज़ को उठाया जा रहा है हमारी, और नए नए केसेस बना के डाले जा रहे हैं, तो चलिए उलमा कराम से जानते हैं इस हवाले से। तो सबसे पहले एक उलमा का मौक़िफ़ लेते हैं, वो क्या कहते हैं इस हवाले से, स्टार्ट करते हैं। कि वो कौमी गद्दारी थी, वो जुर्म छोटा था, उस पर आपने 10 साल की सजा दी। तोशा खाना जो एक घड़ी चोरी का आप इल्जाम लगाते हैं इमरान खान पर, जबकि उसके मद्दे मुकाबले लोगों ने मर्सिडीज जो है वो यहाँ से तोशा खाना से ली है गैर कानूनी तौर पर, जो नहीं ले सकते थे, उन पर कोई केस नहीं। चले कोई बात नहीं, इंशाल्लाह हक और सच होगा, ये दिन भी गुजर जाएंगे। इमरान खान पर तोशा खाना की कैद में, तोशा खाना की सजा में 14 साल की कैद हुई है। और किस मुल्क में रहते हो यहाँ के जजेस? तुमने कानून का, पाकिस्तान का, आइन का हुलिया बिगाड़ दिया है। गद्दारी केस संगीन है और उसका सजा तुमने इमरान खान को 10 साल दी है। और घड़ी की तुम्हारे बकौल चोरी पर या बेच देने पर आपने 14 साल की सजा दी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इद्दत के मुतालिक फरमाया कि जब तुम अपनी बीवियों को तलाक दो तो उसकी इद्दत गिना करो। इद्दत अरबी जबान का लफ्ज है, इसका माना है गिनती। तो 3 हैज जो है वो आम तौर पर इद्दत होती है। ये कुरान मजीद का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। अब जो जिस केस में इमरान खान को इनके ओछे मुखालफों ने, गिरे हुए मुखालफों ने उनको जो सजा दिलवाई है, और जिस तरह 2 दिन के अंदर जेल ट्रायल करके 24 से 36 घंटों के अंदर इमरान खान पर सजा को लागू किया गया है। इस्लाम की 1400 साल से लंबी तवील तारीख है, लेकिन उस तारीख का मजाक पाकिस्तान के अंदर बनाया गया है। वो पाकिस्तान के जिसको ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर बनाया गया था, वो इमरान खान के जो पूरी दुनिया के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज को बुलंद कर रहा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की दावत को बुलंद कर रहा है, वो जो यूएनओ के अंदर खड़े होकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की जंग लड़ रहा है, जो दुनिया को बता रहा है कि इस्लाम दहशतगर्दी नहीं है, इस्लाम पीस है, इस्लाम अमन है। और इससे भी बढ़ के मैं बताना चाहता हूँ इमरान भाई, इस वक्त बुशरा बीबी को जो सजा का सामना करना पड़ रहा है, इमरान खान को जो सजा का सामना करना पड़ रहा है, उसकी वजह सिर्फ यह है कि इमरान खान गैरतमंद है, जुर्रतमंद है, मुसलमान है, आशिक रसूल है, हुर्मत रसूल का सदाई है। इमरान खान को उसकी बीवी बेपर्दा ना करने पर, बाहिजाब रखने पर और हिजाब की शक्ल में उसे दुनिया के सामने इस्लामिक वुमेन पेश करने के तौर पर उसको जो है वो सजा दी जा रही है। जितने लिबरल थे उनको इमरान खान की बीवी बुशरा बेगम से इतराज था कि इमरान खान ने अपनी बीवी को पर्दे में क्यों छुपाया हुआ है। ये सजा इमरान खान की बीवी को इद्दत के मसला में नहीं दी गई, असल में उसके पर्दे को, उसके हिजाब को नफरत का जरिया बना के उसको सजा दी है। पाकिस्तानी कौम इस वक्त, पूरी पाकिस्तानी कौम, माएँ हूँ, बेटियां हूँ, बहनें हूँ, उलमा हूँ, आवाम हूँ, सब इस वक्त परेशान है कि ये पाकिस्तान में इस्लाम का जनाजा निकाला जा रहा है। हम इस सजा को कंडेम करते हैं, भरपूर इसके खिलाफ एहतजाज करते हैं कि ये सजा पाकिस्तान में इंसाफ का कत्लेआम हुआ है। पाकिस्तान में इंसाफ का कानून जो है उसको तह तह कर दिया गया है, और उस वक्त ही कर दिया था जब 9 अप्रैल को रात के वक्त 12 बजे अदालतें खुली थी। खुद इस्लाम क्या कहता है इस मसला में? मेरे हाथ में ये सुनन नबी दाऊद है, इसका हवाला आपके सामने रखता हूँ। ये हदीस की मोतबर तरीन किताब है और इसके अंदर 2229 नंबर हदीस सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ثابت بن قیس کی بیوی نے ان سے خلا لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عدت ایک حیض مقرر فرمائی، ایک حیض مقرر فرمائی۔ یہاں پر ایک حیض 29 یا 30 دن جو ہے وہ حیض کی مدت ہوتی، ایک مہینے کی اسلامی تاریخ میں ہوتی ہے، وہ مدت مقرر ہے۔ اس حدیث کی سند بھی حسن ہے۔ میں آپ دوستوں کے وساطت سے پاکستانی قوم کو کہنا چاہتا ہوں، میرے ہاتھ میں فقہ حنفی کی مشہور کتاب در مختار ہے۔ در مختار کے اندر فقہ حنفی کا مسئلہ موجود ہے۔ اس کے اندر صفحہ نمبر 551 پر یہاں پر میں آپ کو یہ مسئلہ واضح کر دینا چاہتا ہوں۔ یہاں پر بالکل واضح طور پر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ اسلام میں اگر عورت کہے گی تو میری عدت، عورت کی بات جو ہے وہ ویلڈ ہوگی۔ یہاں پر قالت مزت عدتی والمدت تحتملہ وکذب بها الزوج قبل قولها ما حلفها۔ یہاں پر عورت جس نے عدت پوری کرنی ہے، اگر وہ کہے کہ میری عدت پوری ہو چکی ہے، مدت کی گنجائش رہتی ہو، تو انقضاء عدت کو اور زوج عورت کو تکذیب کرتا ہے تو مقبول ہوگا عورت کا قول ساتھ قسم کھانے کے۔ یہاں پر اس فقہ حنفی کی مشہور کتاب صفحہ نمبر 251 کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ عورت کی بات وہ کہے کہ میری عدت پوری ہو چکی ہے، اس کی بات ویلڈ ہوگی، اس کے لیے کسی قسم کا کوئی مفتی سعید اس وقت میں کہتا ہوں اس کا نکاح ٹوٹ چکا ہے۔ اس کے پیچھے جتنے لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، جمعے پڑھتے ہیں، ان کی نمازیں ختم ہو جائیں گی اگر وہ مفتی سعید کا بھائی کاٹ نہیں کرتے، کیونکہ مفتی سعید نے اسلام کا مذاق بنایا ہے۔ وہ پیسوں کی خاطر بکنے والا ایک جھوٹا بدبخت انسان ہے جس نے اسلام کے انتہائی اہم مسئلے کو بزیچہ اطفال بنا دیا ہے۔ حالانکہ بشرا بیگم کا، بشرا بی بی کا انٹرویو آن دی ریکارڈ ہے ندیم ملک کے ساتھ۔ اس نے کہا میں اپنے سابقہ شوہر کے گھر سے عدت پوری کر کے باہر نکلی تھی، اس کے بعد میرا نکاح ہوا ہے۔ اسلام کا حکم بھی یہ ہے کہ جب طلاق دی جائے تو عورت اپنے گھر کے اندر عدت پوری کرے گی۔ بشرا بیگم نے اسلام کے حکم کو پورا کر کے عدت پوری کر کے باہر نکلی، تب اس کا دوسرا نکاح عمران خان کے ساتھ ہوا۔ نکاح کو مذاق بنایا گیا۔ سو دوستو، آپ نے ان مفتی صاحب کا موقف سنا اور آپ کے سامنے بہت اچھا فقہ حنفی کے مطابق بھی آپ کے سامنے موقف پیش کر دیا، اور حناف کی کتابوں سے بھی بتا دیا آپ کو، اور قرآن حدیث کی کتاب سے بھی آپ کو بتا دیا۔ تو سارا کچھ ڈکلیئر کر دیا کہ جو ہے کھل کے بات کی انہوں نے، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کوئی ڈھکی چھپی ہو، ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں کہ اس طرح کے معاملات میں عدت کے کیا معاملات ہوتے ہیں اور جو سزائیں دی گئی ہیں وہ کس طرح دی جا رہی ہیں۔ بہرحال چلتے ہیں، سنتے ہیں اس کو بھی۔ مفتی طارق مسعود صاحب، معاملہ دینی نوعیت کا ہے، ایسے میں علماء کی رائے اس میں انتہائی لازم اور ملزوم ہے، لیکن کسی بھی عالم کو عدالت میں نہیں بلایا گیا۔ اب مفتی طارق مسعود، جنہیں پاکستان بھر اور پاکستان سے باہر بھی خوب جانا پہچانا جاتا ہے، انہوں نے اس معاملے پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہے اور ججز کے لیے ایک پیغام بھی دے دیا ہے کہ اگر آپ کسی کو طلاق دینا چاہتے ہیں تو یہ اس کے شوہر کا اختیار ہے، جب وہ چاہے تو وہ دینی طریقے سے طلاق دے سکتا ہے۔ مولانا ججز پر کیسے برس پڑے اس ویڈیو میں دیکھیے۔ شادی کے بعد شوہر کو حق ہے بیوی کو طلاق دینے کا، جج کی بیویاں نہیں ہے جو جج جب چاہے طلاق دے دے۔ نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات سمجھ میں؟ جج سے بولو تو اپنی بیوی کو طلاق دے، ہماری بیوی کو طلاق دینا تیرے کو حق بولو نا نہیں ہے۔ کیا گدھا پن عدالتوں میں نافذ کر دیا یار، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے اس کے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ دینی اور شرعی معاملات پر شاید عدالتیں اس طرح فیصلے نہیں کر پا رہی، یا اگر یہ فیصلہ ہونا ہی تھا تو یہ شرعی عدالت سے ہونا چاہیے تھا۔ سو دوستو، آپ نے مفتی طارق مسعود صاحب کا موقف سنا، انہوں نے آپ کے سامنے موقف رکھ دیا کہ کیا مطلب یہ اسلام کا مذاق بنایا جا رہا ہے عدالتوں کے اندر، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، آپ کے سامنے موقف رکھ دیا۔ آگے چلتے ہیں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب کیا کہتے ہیں اس حوالے سے، ان کا بھی موقف لے لیتے ہیں۔ ایک معاملہ چل رہا ہے ہماری عدالتوں میں، عدت کے دوران ایک نکاح ہوا ہے، ایک سیاسی لیڈر ہے، اس حوالے سے عدت کے دوران جو نکاح ہے اس حوالے سے کیا شرعی اس کی کیا اہمیت ہے اور کیا اس کی سٹیٹس کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں وہ ان کو بھی پتا ہے کہ عدت کے دوران نکاح نہیں ہو سکتا، وہ اب ڈوئل سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ پہلے انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ باہر نکالی تھی کہ اسی لیے تو ہم نے تجدید نکاح کیا ہے، لیکن بعد میں پھر پتہ چلا کہ تجدید نکاح اس لیے کیا ہے کہ وہ پہلا نکاح عدت کے اندر ہوا تھا۔ اب ہمیں تو
क्लियर सिचुएशन ही नहीं है इस मामले में। जो मौलवी इल्जाम लगा रहा है इस वक्त खान साहब के ऊपर, इस मौलवी ने पहले कोई और स्टेटमेंट दी हुई है। इसने कहा था कि मैंने जो है वो बुशरा बीबी से पूछा था तो उन्होंने कहा कि मैंने इद्दत जो है सुन्नत के मुताबिक अपने एक्स हस्बैंड के घर पूरी की है, क्योंकि नबी इस्लाम ने इसको सुन्नत के तौर पे तालीम की है कि इद्दत वहां पे अगर पूरा करना चाहे वो औरत तो कर सकती है। तो चूंकि उसके बच्चे भी थे वो कहती है मैंने वहां पूरी की है, लेकिन बाद में वही मुफ्ती कह रहे हैं कि नहीं इन्होंने इद्दत पूरी नहीं की है। तो अब ये मसला चला गया जुडिशरी में। मुझसे तो उस सवाल का जवाब लिया जाएगा जहां पे सवाल क्लियर हो। जवाब सवाल का होता है, जब सवाल ही नहीं है तो जवाब क्या होगा? हाँ, आप दोनों सिचुएशन रख लें कि अगर इन्होंने इद्दत के अंदर निकाह किया है तो वो तो बिल्कुल हराम है और वो एस्टेब्लिश ही नहीं हुआ, ठीक है। और अगर इद्दत के अंदर नहीं किया तो निकाह बिल्कुल दुरुस्त है। सो दोस्तों, आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मौक़िफ़ सुन लिया। उन्होंने कहा कि अगर इद्दत में निकाह किया है तो वो निकाह इस्टेब्लिश नहीं हुआ, और अगर इद्दत पूरी करके किया तो वो इस्टेब्लिश हो गया है। लेकिन बहरहाल उन्होंने आपके सामने मौक़िफ़ पेश कर दिया, और सज़ाओं के मामले में कुरान हदीस की रोशनी में कोई दलाइल नहीं मिलते कि अगर इद्दत पूरी करने से पहले अगर कोई निकाह कर लेता तो उस पर सज़ाएँ नाफिज़ हों या उसके ऊपर जुर्माने लगाए जाएँ। इस तरह का कुरान हदीस से हमें कोई दलाइल नहीं मिलते हैं। आगे चलते हैं, मुफ्ती फ़ज़ल साहब का मौक़िफ़ लेते हैं और इसी पे वीडियो इख्तिताम तक पहुँचाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं इस मसले के बारे में कि अगर इद्दत के दौरान में निकाह हो जाए उसका क्या हुक्म है, क्या तारीख में ऐसा कभी हुआ है, और क्या उस पर कोई सजा मुकर्रर की जा सकती है या नहीं की जा सकती। सही। सबसे पहले मैं इस बात से आगाज करता हूं आज की इस गुफ्तगू के अंदर कि अगर इद्दत के दौरान में निकाह हो तो ये इद्दत के दौरान में निकाह नहीं हो सकता। इद्दत के दौरान में निकाह किया जाए तो ये निकाह मुनक़िद नहीं होता, ये निकाह ही नहीं होता। कुरान मजीद के अंदर वाज़ेह इसके बारे में हुक्म है। कुरान मजीद में है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, सूरह बकरा सूरत नंबर 2 आयत नंबर 235, फरमाया वला तअज़िमू उक़दतन निकाह हत्ता यबलुगल किताबु अजला, कि निकाह के फैसले को, निकाह के मुआहिदे को मजबूत मत करो, निकाह को मजबूत मत करो उस वक्त तक के निकाह इद्दत की मुद्दत पूरी हो जाए। हत्ता यबलुगल किताबु अजला, यहां तक कि इद्दत पूरी हो जाए तुमने फिर निकाह को मजबूत करना है। तो इसलिए इस आयत की रोशनी में यह बात वाज़ेह तौर पर मालूम हो जाती है कि इद्दत के दौरान में निकाह नहीं होता। लेकिन अब अगर एक शख्स इद्दत के दौरान में निकाह हो जाए, बिलफर्ज हो जाए, और ये जो केस है इसमें इसको तस्लीम करते हुए, तो इसमें फुक़हा ने क्या लिखा है, फ़िक़्ह हनफ़ी क्या कहती है, और तारीख के अंदर अगर ऐसा हुआ है तो उससे क्या मालूम होता है। तो देखें, इस पर कोई सजा मुकर्रर नहीं है कि अगर किसी ने ऐसा कर दिया कि उसने इद्दत के दौरान में उससे निकाह हो गया, तो शरीयत ये कहती है, अब इसका वाज़ेह हल ये दिया है शरीयत ने कि आप इस निकाह को, ये निकाह मुनक़िद ही नहीं हुआ है, अगर इद्दत में निकाह हुआ है इसको ख़त्म कर दिया जाए और दोबारा से इनको ये इजाज़त दी जाए कि ये अपना निकाह पढ़ा लें। ये शरीयत का फैसला है। इसके ऊपर सजाएं मुकर्रर करना, 7 साल की सजा और फिर 5 लाख रुपए का जुर्माना मुकर्रर करना, ये शरीयत से बिल्कुल मुतसादिम है। शरीयत में इसकी कोई इजाजत नहीं है। जिस पर यह फैसला लाया गया और पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों की तौहीन तहकीर की गई, उलमा की तौहीन और तहकीर है कि आपने यह फैसला जारी किया है। पूरी दुनिया के अंदर मजाक बन गया है कि मुसलमानों के अंदर यह फैसले होते हैं। यह इस्लाम की तौहीन है, यह सरासर तौहीन की गई है। इस मजहब को मजाक बनाया गया। और याद रखिएगा, आज जो कुछ हम मजहब के नाम पर ये जो सियासत की जाती है उसमें मजहब का इस्तेमाल होता है। यकीन जानिएगा, हमेशा जब भी ऐसा हुआ है कि सियासत के लिए मजहब को इस्तेमाल किया गया है, बेदीनी, इल्हाद, मजहब दुश्मनी, मुस्लिम मुआशरों के अंदर लोग मजहब से बेजार हुए कि यह मजहब होता है। तुम हमेशा बैसाखी के तौर पर मजहब को इस्तेमाल करते हो, हमेशा। और इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। मैं उन मिसालों में नहीं जाना चाहता जो माजी करीब के अंदर हमने गलतियां की हैं, मजहब का इस्तेमाल किया है, कभी जिहाद के नाम के ऊपर, कभी मुस्लिम मुआशरों के अंदर इन सारी चीजों को हमने इस्तेमाल करके अपने नौजवानों को हमने दीन बेजार उनको बना दिया है। हमारा नौजवान क्यों दीन से बेजार होता जा रहा है? क्यों यूनिवर्सिटियों के अंदर इल्हाद फैल रहा है? क्यों मुस्लिम मुआशरों के अंदर लोग मजहबी लोगों के ऊपर एतबार नहीं करते? उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस तरह के मौलवी वो झूठी गवाहियां पेश करते हैं, वो हक सच की बात नहीं करते, वो अपने जान के खौफ उनको होता है, वो डरते हैं, वो बिक जाते हैं, उनके अंदर हुसैनी किरदार नहीं होता। नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का लेते हैं लेकिन यजीद के सफ में जाके खड़े हो जाते हैं। किस वजह से? इसलिए कि ये दीन, इसलिए कि इसकी तालीमात हासिल की थी।
تمہارے اوپر فرض ہے کہ دین کی تعلیمات کو حق سچ کے آگے بیان کرو. فقہ حنفی کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں, اور یہ اسکرین کے اوپر بھی انشاءاللہ عز و جل یہ آپ کو میں شو کر دوں گا. احکام القرآن للجساس رازی الحنفی رحمہ اللہ, جلیل القدر عالم دین ہے فقہ حنفی کے, عربی میں ہے, اس کا اردو ٹرانسلیشن بھی موجود ہے. آپ لوگ اس کی اردو کتاب اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں اردو سے پڑھ رہا ہوں, عربی بھی میرے سامنے ہے, لیکن میں اردو سے اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ عامت الناس کو یہ چیزیں معلوم ہو جائے. انہوں نے یہ آیت لکھی ہے وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ, سورہ بقرہ کی یہی آیت لکھی ہے جس میں یہ حکم ہے کہ عدت کے دوران میں تم نے نکاح کو پختہ نہیں کرنا ہے, نکاح کو پختہ نہیں کرنا. اس کی تشریح میں فقہاء کے اقوال, فقہ حنفی کے اقوال یہ لکھے ہیں اور اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے. کہتے ہیں عدت میں عقد نکاح اور اس دوران عقد نکاح کا پکا ارادہ کرنے کی ممانعت ہے, منع ہے. جب فریہ بنت مالک نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا, جس کا ذکر پہلے آ چکا ہے, تو آپ نے نفی میں جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ حتی یبلغ الکتاب اجلا, یہاں تک کہ عدت کی مدت پوری نہ ہو جائے نکاح نہیں ہو سکتا. فقہاء کے درمیان اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اگر کسی شخص نے عدت کے دوران کسی عورت سے صرف عقد نکاح کر لیا تو اس کا یہ عقد فاسد ہوگا, یہ نکاح فاسد کہلائے گا. تاہم سلف اور اس کے بعد آنے والے فقہاء کے درمیان اس امر میں اختلاف ہے کہ اگر کسی شخص نے کسی عورت سے عدت کے دوران نکاح کر کے تمام مراحل طے کر لیے تو اس کا حکم کیا ہوگا. یہ اختلافی مسئلہ ہے. اب آگے اس پر تفصیل لکھتے ہیں. کہتے ہیں ابن المبارک نے کہا کہ ہمیں اشعث نے شابی سے, انہوں نے مسروق سے یہ روایت کی کہ حضرت عمر کو یہ اطلاع ملی, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو یہ اطلاع ملی کہ ایک قریشی عورت سے قبیلہ ثقیف کے ایک مرد نے عدت کے دوران شادی کر لی ہے. آپ نے دونوں کو بلوا کر انہیں ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیا اور سزا بھی دی. پھر فرمایا کہ یہ مرد اب اس عورت سے کبھی نکاح نہیں کر سکے گا. یہ حضرت عمر کا فیصلہ تھا. پھر آپ نے اس کے مہر کی رقم بیت المال میں رکھوا دی. لوگوں میں یہ طریقہ کار جب عام ہو گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام ان کو یہ بات معلوم ہوئی. آپ نے فرمایا اللہ امیر المومنین پر رحم فرمائے, یہ کیسا فیصلہ ہے؟ مہر کی رقم کا بیت المال سے تعلق جہالت اور نادانی تو ان دونوں نے کی. یعنی یہ کیسا فیصلہ ہے کہ آپ نے مہر کی رقم بیت المال سے دے رہے ہیں؟ یہ نادانی تو ان دو افراد سے ہوئی ہے کہ ان سے یہ نادانی ہو گئی کہ عدت کے دوران میں نکاح ہو گیا. اس لیے ان کو یہ چاہیے تھا کہ ان دونوں کو سنت کی راہ کی طرف لوٹا دیتے, کہ صحیح طریقہ ان کو بتاتے. صحیح طریقہ کیا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا, یہ لکھتے ہیں کہ اس مسئلے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ باب مدینۃ الحکمت ہے نا بھائی, امام علی علیہ السلام. پوچھا گیا کہ آپ یہ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا عورت کو مہر کی رقم ملے گی کیونکہ مرد نے اس کے ساتھ ہم بستری کی ہے. ان دونوں کو علیحدہ کر دیا جائے گا لیکن انہیں سزا نہیں دی جائے گی. شریعت میں کوئی سزا موجود نہیں ہے, قرآن میں کوئی سزا موجود نہیں ہے, تو اپنی طرف سے اضافہ نہیں کیا جا سکتا. اور عورت پہلے شوہر کی عدت مکمل کرنے کے بعد دوسرے شوہر کی عدت بھی مکمل کرے گی. اس کے بعد آپ نے یہ فرمایا دوسرا شوہر اسے پیغام نکاح دے گا. اب دوسرا شوہر پھر نکاح کا پیغام دے. جب حضرت عمر کو اس بات کی اطلاع ملی تو آپ نے فرمایا, حضرت عمر نے کہا لوگوں غلط باتوں کو سنت کی طرف لوٹا کر درست کر لو. یہ جو کچھ ہو گیا سب ختم کرو معاملہ. عمر کا فیصلہ ختم, اب جو علی نے فیصلہ کیا اسی کو آگے جاری کرتے ہیں. تو یہ واضح طور پر حکم موجود ہے, شریعت کا حکم موجود ہے. فقہ حنفی سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور قرآن مجید نے اس کی اجازت دی ہے. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ مالی معاملات کے اندر بھی اور ایسے معاملات جو عورت کے ساتھ مخصوص ہوں, عورت کی گواہی معتبر ہے. صحیح. سو دوستو آپ کے سامنے سار المکرام کا موقف پیش کر دیا اس حوالے سے, اور مقصد یہ تھا کہ آپ تک یہ نالج پہنچے کہ قرآن و حدیث کے روشنی میں کیا معاملات ہیں اور جو ہماری عدالتوں میں چل رہا ہے اس طرح کا سلسلہ اور کیسز ڈالے جا رہے ہیں. آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ حق بات تک آسانی سے بآسانی آپ پہنچ سکیں, اور اس کے ذریعے صحیح بندہ جس کو آپ کو ووٹ دینا چاہیے آپ کے مطابق جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ حق پہ ہے اور اس کے ساتھ آپ نے کھڑا ہونا ہے اور اس کو ووٹ ڈالنا ہے. تو ووٹ کے لیے لازمی نکلیے گا, اور ان طرح کے مسئلے مسائل میں جو یہ عدت کے حوالے سے کیسز ڈالے جا رہے ہیں اور اس مذاق اڑایا جا رہا ہے اسلام کا,
اور اس طرح کے معاملات رکھے جا رہے ہیں. تو آپ کے سامنے ساری نالج لانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ تک یہ نالج پہنچے. تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی, سمجھ آئی ہوگی. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ اس مسئلے پہ لوگوں کی بھی رہنمائی ہو سکے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. یہاں پہ دیجیے اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, فی امان اللہ. اے خدا جس نے کی جستجو مل گیا اس کا تو سب کا تو ہے.